आ सकते फोटो में थोड़ा और पीछे भाई اللهم صل على سيدنا الله रहा है और अभी भी इसका पल्ली मस्जिद से गुजारिश मजीद पैर से देखा हूँ ये सबकी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और जो सो हौसला बढ़ाए और जो सो कुव्वत इस्लामी बढ़ाए। और पाशा खादी साहब नहीं है, एक ही है, आप मशाइखज़ादे हैं और जो हमारे MLA हैं। जनाब अलहक बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, सदर करीम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट, जनाब नायब मुद्दई मस्जिद तालीम मल्लड़ से नशीब तशरीफ फरमा, जनाब मोहम्मद गौस साहब, कॉर्पोरेटर और डिप्टी कोऑर्डिनेटर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हैदराबाद, डॉक्टर सैयद अली महमूद साहब, जनाब सैयद यूसुफ साहब साबिक कॉर्पोरेटर। खूबसूरत मस्जिद की तामीर मुकम्मल हुई और अब मदरसे की और मस्जिद की तोसी के लिए आज मोहतरम नकीब मिलत के दस्ते मुबारक से फाउंडेशन स्टोन रखा गया है। यकीनन जो तामीर मस्जिद होती है और उसमें जो ताउन करता है, मस्जिद की तामीर में ताउन करने वाले के लिए अल्लाह ने वादा किया कि मेरे घर की तामीर में हिस्सा लेने वाले के लिए मैं घर जन्नत में तामीर करूँगा। और ये आपकी खिदमत रायगा जाने वाले नहीं होते, जिसका अजर सिर्फ परवरदिगार देता है और रोज़े की गवाही भी वही देता है। मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेने वाले की नीयत को देखकर उसको सरफराज फरमाने वाला भी सिर्फ परवरदिगार है। तो उसकी रज़ा, उसकी खुशनुदी के लिए हम सबको बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। और फिर इसके एक माने ये भी है कि ये कार्य खैर में है, जब तक इसमें इबादत होते रहेगी उस वक्त तक इसमें हिस्सा लेने वालों को अल्लाह ताला अज्र सवाब से सरफराज फरमाता रहता है। ये कार्य खैर की तारीफ में आता है, खैर जारिया की तारीफ में आता है। मैं तमाम इंतजामी कमेटी को और इसमें हिस्सा लेने वाले अहलियान मौला को मुबारकबाद पेश करता हूँ। तवक्को करता हूँ कि बहुत कम अरसे में अपने ताउन से इस प्रोजेक्ट की तकमील में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और अजर अजीम के मुस्तहिक़ होंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब सैयद अहमद साहब, रुकन असम्बली अहमद पाशा कादरी साहब, रुकन बल्दिया जनाब मोहम्मद गौस साहब और बज़्म इत्तेहाद जिद्दा के बानी वो बज़्म इत्तेहाद कनाडा के बानी डॉक्टर सैयद अली महमूद साहब, साबिक़ा रुकन बल्दिया जनाब सैयद यूसुफ साहब, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मोहतमदीन, मैं सबसे पहले मुबारकबाद देता हूँ मस्जिद के कमेटी के ज़िम्मेदार हज़रात को कि वो तालीम मल्लड़ की मस्जिद की तोसी का काम इंशाअल्लाह ताला के बुनियाद रखा गया। और मेरी अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इस काम को अपने फजल और करम से जल्द से जल्द मुकम्मल करवा दे और अल्लाह सुब्हानहू तआला उन लोगों को भी उनके दिल में इस बात को डाले ताकि वो लोग इस मस्जिद के तोसी के काम में अपना ताउन पेश कर सके और सवाब जारिया को हासिल कर सके। ये बात बिल्कुल सही है, जैसा कि आपने अभी सुना कि जो लोग अल्लाह के घर या मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके लिए जन्नत में उतना ही बड़ा अजर से उनको नवाजता है। और हदीस शरीफ में आया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई चूड़ी के घूंसले के बराबर
مسجد کی تعمیر کے کام میں تعاون کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر کو بنا دیتا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ چوری کہاں چوری کا ایک دوسرا اور کہاں جنت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل اور کرم سے انعامات اور اکرامات سے نوازنے والا ہے۔ یقیناً عزیزان ملت، اگر ہم سیرت نبوی کا مطالعہ کریں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مقام پر قیام کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر مسجد کی تعمیر کروایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف کو تشریف لائے تو پہلا کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر مسجد کی تعمیر کا کام شروع کیا۔ تو مسجد مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا مرکز ہے، اور یہ نہ صرف عبادت کے لیے بلکہ یہ ہمارے لیے، ہمارے مسائل کے لیے ایک سینٹر ہے جہاں پر ہم علماء کرام کی موجودگی میں مختلف مسائل جو دین کے ہیں وہ سیکھتے بھی ہیں اور سمجھتے بھی۔ اور اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ یہاں پر مسجد حاضہ میں ایک اسکول بھی چل رہا ہے جو جامعہ نظامیہ سے اس کے ایفیلیشن حاصل ہے۔ یہ بہت ہی بڑا کام ہے اور اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم تمام لوگ اس کام میں حصہ لیں اور تعاون لیں۔ اور اللہ نے اس طرح قرآن شریف میں سورہ توبہ میں ارشاد فرمایا کہ اللہ کے گھر کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ ان لوگوں کا ذکر کر دیا کہ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، جو زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کو ملحوظ رکھیں اور پوری کوشش کریں کہ جلد سے جلد یہ کام مکمل ہو جائے۔ اور تمام محلے کے لوگوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اس مسجد کو آباد رکھیں۔ صرف یہ نہیں کہ رمضان اور جمعے کے دن ہی ہم مسجد کو آباد رکھیں، بلکہ عام وقت میں بھی ہم 5 وقت کی نماز یہاں پر ادا کرنے کی پوری کوشش کریں اور مسجد کو آباد رکھیں۔ میں پھر سے ان تمام مسجد کے کمیٹی کے اراکین کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے یہاں پر آنے کی دعوت دی۔ اور سید احمد صاحب میرے لیے میں ان کو اپنے بچپن سے دیکھ رہا ہوں، انہوں نے صحیح کہا کہ وہ مجھے اور اکبر کو بچپن سے دیکھ رہے ہیں، اور وہ زمانے سے سالار ملت سے وابستہ ہے۔ جب ہم لوگ جو آج ہمارا موجودہ گھر ہے اس سے پہلے ایک اور گھر تھا، وہاں پر سید احمد صاحب آتے تھے، اور مجھے بچپن میں بڑا اشتیاق رہتا تھا کہ جب کبھی بھی سید احمد صاحب ہمارے گھر کو آتے تھے تو سید احمد صاحب کے ساتھ میں اس بات کا ذکر اور دوسری جگہ پر کیا ہوں۔ اس زمانے میں سید احمد صاحب کا ایک بہترین سائیکل ہوتی تھی، اور اس سائیکل کی خاصیت یہ ہوتی تھی کہ اس پر ایک چمکتی ہوئی سیٹ ہوتی تھی۔ تو مجھے بڑی بچپن بچوں کو ایک شوق ہوتا ہے کسی چیز کا دیکھنے کا، تو وہ سیٹ بڑی چمکتی ہوئی سیٹ تھی، وہ میگزین کا کور خاص سید احمد صاحب اس پہ لگاتے تھے۔ تو اس زمانے سے اور مرحوم سالار